कैल्शियम मिल्क में होती है, दैट्स गुड कैल्शियम, एंड जो फैट होती है मतलब इट्स गुड, इट्स डेवलपिंग योर बोन्स। या बिकॉज फैट इज इन लिम्फ नोड्स, जहाँ पे लिम्फ नोड्स डिपॉजिट हो जाते हैं वहाँ पे वो मतलब स्टबर्न हो जाता है, तो दे डोंट अंडरस्टैंड, ओह माय गॉड नहीं मिल्क नहीं पीना चाहिए, इससे फैट, किसी ने हमें हाई प्रोटीन पे बोला, नो इट्स ऑल द मिथ, हाई प्रोटीन पे जाने से या किसी इट्स नॉट गोइंग टू सॉल्व द प्रॉब्लम। बट कमिंग एट द पेडिक्योर्स, ऑब्वियसली जैसे मैंने आपको बताया स्क्रब्स हैं, मॉलिक्यूल्स जो हम लोग डालते हैं फंगस के लिए हैं, पैराफिन दिया जाता है, उसके बाद बफिंग किया जाता है, वो जो बफिंग होती है ना वो एंड होती है, बिकॉज इट टेक्स आउट ऑल द डेड स्किन, मतलब ऑल द टॉप लेयर्स ऑफ द स्किन और टॉप लेयर्स ऑफ ऑन द नेल बट जो बहुत ज़्यादा ड्राई एंड डेड हो जाती है, उसको निकाला जाता है, दैट कम्स इनटू अ स्पा, pedicure and manicure, but it takes about 1.5 hours to 2 hours, not less than that. Not less than that. तो अच्छा ठीक है, ये है क्योंकि I'll tell you what happened. मैं बता रही थी कि मैं तो गई थी spa manicure pedicure कराने, मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ा. So I told them what they did, and apparently I paid for a spa pedicure and a manicure and I didn't get one. तो आपको ये देखना चाहिए. It's very sad. लेकिन अब आपको पता है कि 1.5 से 2 घंटे लगने चाहिए, और पैराफिन वैक्स जो आपकी एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर हो जाती है. तो पैराफिन वैक्स से एग्जैक्टली क्या होता है समीरा, आप बताएं. पैराफिन वैक्स एक्चुअली स्किन को प्रोवाइड करती है वो लॉस्ट व्हाट यू कॉल मॉइस्चर कह लें, या जो लॉस्ट ऑयल्स होते हैं वो आपके वो रिगेन हो जाते हैं. तो उससे आपकी स्किन में जो फाइन लाइंस फॉर्म हो रही होती हैं और जो आपको लगता है कि स्किन डल हो रही है, डार्क हो रही है, तो वो चीज़ें कवर अप हो जाती हैं. अच्छा, और ये आप कह रही थी कि इट्स हॉट, इट्स अ हॉट प्रोडक्ट, और इट्स वेरी हॉट. एक्चुअली ये बोन्स स्पेशली फॉर अर्थराइटिस पेशेंट, ऑस्टियोफोरोसिस अर्थराइटिस पेशेंट, बोन्स के लिए यूजुअली डॉक्टर्स लॉट रेकमेंड करते हैं हाईली कि आप पैराफिन लगाएं. उससे जो जैसे गाउट का प्रॉब्लम होता है काफ़ी लोगों का, अपने जो ओल्डर एज की विमेन होती है उनके हाथ इस तरीके से वाइडर ओपन होते हैं. तो जो बोन्स जो है उनको गर्मी जो अंदर तक एपिडर्मिस टू डर्मिस पॉइंट्स, ये बोन्स को वो जॉइंट अप कर लेती है, दे फील वेरी मच रिलैक्स. अपर स्किन तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है, डेड स्किन निकल जाती है, बट बोन्स के लिए स्पेशली डॉक्टर्स रेकमेंड. लेकिन ये नेसेसरी तो नहीं है कि आप किसी भी एज में करा सकते हैं, किसी भी एज में. किसी मेन osteoporosis and arthritis patient के लिए it's an excellent remedy. Nothing like it. Okay, chalo, that's great. I want to talk a little bit about हम body shape के बारे में ज़रूर बात करेंगे towards the end. लेकिन body पे जो बाकी problems होते हैं, जैसे हमारे वो cellulite हो जाती है, स्ट्रेच मार्क्स हो जाते हैं, एंड लास्ट में हमारे शो पे डॉक्टर शाइस्ता थी और उन्होंने बोला था कि सेल्यूलाइट का बेस्ट तरीका होता है बॉडी मसाज, बिकॉज उसमें वो जो डिपॉजिट्स हो जाते हैं यू नीड टू रीडिस्ट्रीब्यूट. तो मसाज में भी हम जाते हैं, हम कराते हैं, कभी कभी ज़्यादा दर्द होके वापस आ जाता है, ओह माय गॉड ये कैसा मसाज था. तो ये हमें मसाज जो कराना चाहिए वो भी हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे ये सही तरीके से मसाज कर रहे भी हैं या नहीं, और अगर कोई पुल कर ले कोई मसल, सो व्हाट डू वी लुक फॉर. जब आप मसाज करवा रहे हैं ऑफ कोर्स, तो आपके अपने अंदर एक फीलिंग आती है कि आई एम गेटिंग रिलैक्स्ड. वो ये नहीं होता कि आप जिस तरह कह रही हैं कि नहीं अब मसाज दर्द हो रहा है और ज़्यादा बढ़ रहा है दर्द. अच्छा, कोई लोग कहते हैं ना कि मसाज में दर्द होना चाहिए, बोलते हैं कि दर्द होना चाहिए, फिर आकर होता ये कि मसाज में 3 कैटेगरीज है. एक है रिलैक्सेशन, एक है थेरेप्यूटिक कि आप किस पर्पज से जा रहे हैं. जो थर्ड है वो होता है न्यूरोमस्कुलर. लाइक जो आप बात कर रही हैं वो न्यूरोमस्कुलर में आता है. तो अगर आप बोलें कि जी मुझे न्यूरोमस्कुलर चाहिए, आई हैव लॉट ऑफ पेन ऑन माई बैक, फिर उसके लिए अनदर मसाजेज होते हैं, जैसे हॉट स्टोन थेरेपी आ गई, कोल्ड स्टोन थेरेपी आ गई, लिम्फेटिक ड्रेनेज आ गया, और फिर रिलैक्सेशन में स्वीडिश मसाजेस आ गए. तो इट टेक्स अ लॉट ऑफ थिंग्स कि अगर आप कहीं भी जाती हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल द पर्सन शुड आस्क यू एन इंटरव्यू, अ क्वेश्चनर यूजुअली हम देते हैं कि भाई अपने क्लाइंट से कि फीडबैक लेंगे आप किस पर्पज से आ रही हैं, कौन सा आपके लिए बेहतर रहेगा. इट्स लाइक अ कंसल्टेशन फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड देन यू शुड गो फॉर इट. जहाँ पे रही कि हम मसाज कराने गए थे जनाब और ऊपर से दर्द हो लेके आ गया, एक्चुअली वो होता है डिटॉक्सिफिकेशन. जब आप बहुत ज़्यादा मसल स्टिफ होते हैं तो हम एक्यूप्रेशर या शिहात्सु जब करते हैं तो उसके अंदर जो भी टॉक्सिक यानी जो नॉट्स होते हैं, निड्यूल्स होते हैं, तो व्हेन वी प्रेस इट हर्ट्स, लाइक बहुत दर्द होता है. तो उस वो निड्यूल्स उस वक्त रिलीज कर रहे होते हैं टॉक्सिन्स, इस वजह से आपको दर्द शुरू होता है. और इट टेक्स अ लॉन्गर टाइम टू हील, क्योंकि आप उसको
یو نو اٹس لائک اے ڈپازٹ, یو آر ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. تو اس چیز کو ریلیز کرنے میں لائک اباؤٹ اے منتھ اور 2, اور اس کے بعد دوسرے تھیراپیز بھی ہوتے ہیں جو آپ کو آفٹر کیئر ہوم میں کرنا. لیکن آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس مساج سے مجھے زیادہ 2 گائز سے نہیں ہوگا, یو نو, سو یو نو واٹ ٹو گو ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی, تھوڑی سی ریسرچ آپ خود بھی کر لیں, سو ایزیلی اویلیبل آن دی, ایکچولی آپ کو پتہ نہیں ہوگا, ڈونٹ ٹرسٹ اینی تھنگ آن دی انٹرنیٹ بائی دا وے. سمیرہ, آپ پہلے مجھے بتائیں کہ یہ جو ہم نے سیلولائٹ اور وہ اس کی اسٹریچ مارکس کے بارے میں بات کی تھی, تو ہاؤ ڈو یو گیٹ ریڈ آف دیز مارکس آن یور باڈی, ہم اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ یہ تو ایشا بیسکلی دیکھیے یہ آ جاتا ہے اپنے میڈیسن کے فیلڈ میں, کیونکہ آئی ایم اے بیوٹیشین, تو ڈیفینیٹلی آئی وونٹ پریفر ٹو کمنٹ آن دیٹ. یہ تو میں خالی ڈاکٹر مبشرہ یہاں ہیں, اینڈ شی از اے رناؤنڈ پرسن ان ہر فیلڈ. سو ڈیفینیٹلی میں چاہوں گی کہ جو لائک ہمارے اور پرابلمس ہیں, لائک ہمارے جو اسکن, اکثر لوگ کمپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ سردیوں میں اسکن ہمیں اثر اسکن پہ ایچنگ ہو رہی ہے یا ریشز پڑ رہے ہیں, اور وہ جو اوور ڈرائنس کی بھی بات ہو جاتی ہے فار ونٹرز اسپیشلی, اینڈ کہ اتنی ڈرائنس ہو جاتی ہے کہ آپ جتنی بھی کریم لگائیں اٹس ناٹ انف, تو پھر آپ اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ وہ بالکل انڈر نرشڈ اسکنس ہوتی ہیں جن کے ساتھ یہ پرابلم ہوتا ہے مینلی, اور ان کا آئی وڈ سے کہ دیکھیے اس کے لیے تو مساجز جو ریلیکسنگ مساجز ہوتے ہیں یہ ایڈوائزبل ہوتے ہیں زیادہ, کہ ان میں آئل مساجز ہوتے ہیں, مائلڈ آپ اس کو وارم کر کے آئلز آتے ہیں جو آپ لائک ان کے تھرو جب مساج دیتے ہیں, پرٹیکولر لائک اس کی موومنٹس ہوتی ہیں, تھم موومنٹس ہوتی ہیں, فنگر موو, تو اس کے ایبزارپشن بھی اچھا ہوتا ہے, پلس آپ بہت ریلیکسڈ فیل کرتے ہیں. اور لیکن آپ کو جس طرح سے لائک فیشیلز ہم لیتے ہیں تو ہمیں ریگولرلی ایوری منتھ یا ایوری 20 days یا 45 days میں جو ہمارے بیوٹیشین ہمیں ریکمینڈ کر رہا ہے, اتنے ٹائم میں ہمیں جس طرح سے فیشیلز لینا ہے, سملرلی ہمیں سردیوں کے موسم میں یہ مساجز کنٹینیو رکھنے ہوتے ہیں. دس ویری اسینشیل, کیونکہ اگر آپ کا بلڈ فلو بھی آپ کا پھر آف کورس آپ کی کیپلریز جو چوک ہوئی بھی ہوتی ہیں, آف کورس آپ کی ساری کیپلریز فل آل ٹائم لائک اوپن نہیں ہوتی ہیں, ان میں سے کچھ لیک آف لائک آپ لیک آف مینٹیننس کہہ لیں اس کو, اپنی اسکن کی طرف آپ پراپر دھیان نہیں دے پا رہے ہوتے, تو اس وجہ سے اس کے اندر بہت سے لائک پرابلمس آ جاتے ہیں. تو وہ چیز بہت لائک بلڈ فلو بہت اچھا ہو جاتا ہے آپ کی اسکن کی طرف. اچھا, تو یہ آپ نے فیشیلس مینشن کیا, دس از ون تھنگ دیٹ آئی ریئلی وانٹڈ ٹو کلیئر آؤٹ, کہ فیشیلس اکثر وی سی کہ 15 سال کی عمر میں بھی لوگ جا رہے ہیں فیشیلس کرا رہے ہیں, اینڈ دین وی سی آبویسلی ان اولڈر ایج آلسو بھی جاتے ہیں, لیکن عمر کیا ہونی چاہیے جب آپ کو فیشیلس شروع کرنے چاہیے؟ دیکھیے ایکچولی ڈپینڈس کہ آپ کی اسکن پہ پرابلم کیا ہے. اگر آپ 15-16 ایئرس کی ایج میں بھی اگر آپ فیل کر رہے ہیں کہ آپ کی اسکن میں کوئی ایسا پرابلم ہے کہ یو نیڈ اے فیشیل, تو ڈیفینیٹلی یو کین گو فار اٹ. لیکن اس میں ایک تو لائک primarily we have to be very careful کہ آپ جو مساجنگ دے رہے ہیں اتنی ینگ اسکن پر, وہ کوئی ہارڈ اسٹیپس نہیں ہونے چاہیے, بہت مائلڈ, بہت سافٹ ہاتھ سے. اور ایسے بھی فیشیل ہوتے ہیں لائک وائٹننگ فیشیلز ہوتے ہیں آپ کے, اور گلو کے لیے, تو پھر وہ آف کورس میں تو ان کو نہیں ایڈوائز کرنا چاہوں گی, لیکن لیکن اتنی ینگ ایج میں وی نیڈ ٹو کلین آؤٹ آر پورس. اور اگر لائک ایکسپوجر ہو رہا ہوتا ہے, جو اسکول گوئنگ بچیاں ہوتی ہیں, دھوپ چہرے پر پڑ رہی ہوتی ہے, لائک ڈفرنٹ تھنگ, ان چیز کو ہم کور اپ کر سکتے ہیں اس کے تھرو. لائک اینٹی ٹیننگ فیشیلز ہوتے ہیں کہ وہ اس سے آپ کی جو اسکن کے اوپر لیئرس فارم ہو جاتی ہیں, ایکسفولیشنس کے تھرو, فولیٹرز ہوتے ہیں, مختلف ایکسفولیشن ہم دے دیتے ہیں, تو اس طرح سے لائک اسکن کو ہم اور زیادہ کلیئر کر سکتے ہیں. وہ کوئی ہارمفل نہیں ہوتا, لیکن آف کورس پرٹیکولر تھنگس کو. تھینک یو سو مچ سمیرہ فار جوائننگ اس. ہم لیں گے آن دس نوٹ ویری شارٹ بریک, ہم واپس آئیں گے. باڈی کیئر کے بارے میں ہمیں بہت ساری اور باتیں کرنی ہیں. ویل ٹاک اباؤٹ باڈی شیپ, ہاؤ ٹو مینٹین یور باڈی شیپ آلسو. سو ویل بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ کمرشل بریک.